अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप जानते हैं कि SSIT डिग्री कॉलेज ने आपकी तालीमी सरगर्मियों को बहाल रखने के लिए ऑनलाइन या वर्चुअल क्लासेस का बाकायदा आगाज़ कर दिया है। और इस हवाले से हम अपना फर्स्ट ईयर साइंस फिज़िक्स का कोर्स भी स्टार्ट कर चुके हैं। लास्ट टाइम जो कुछ हम लोग स्टडी कर चुके हैं, थोड़ा सा आज उस हवाले से रिकॉल करेंगे और फिर आज के लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे। आप जानते हैं कि हम लोगों ने अपना पहला चैप्टर जिसका नाम दी स्कोप ऑफ फिजिक्स है उसको स्टार्ट किया है। और इस हवाले से कुछ बुनियादी बातें जो हम लोग डिस्कस कर चुके हैं उसको अगर हम रिकॉल करें तो आप याद करें, सबसे पहले हमने साइंस के हवाले से बात की थी। साइंस के हवाले से हमने ये समझा था कि ये लातीनी ज़बान के वर्ड से डिराइव किया गया एक लफ्ज़ है जिसका मतलब होता है जानना। लेकिन आप याद करें, मैंने आपको ये भी बताया था कि हर बात के जानने को हम साइंस नहीं कहते, बल्कि जब हम किसी भी चीज़ को जानते हैं सिस्टमेटिक वे में, ऑर्गेनाइज्ड वे में, मुख्तलिफ ऑब्जर्वेशन, हाइपोथेसिस, रूल्स, लॉज, प्रिंसिपल्स, एक्सपेरिमेंट, कैलकुलेशन या रिजल्ट वगैरह की बुनियाद पर, तो इस तरह से जान लेने को हम साइंस कहते हैं। तो हमने लास्ट लेक्चर में साइंस के हवाले से बात की थी। आप वहाँ से उस लेक्चर को दोबारा देख भी सकते हैं और उसको रिकॉल कर सकते हैं। इसके बाद फिर हमने बात की थी फिज़िक्स के हवाले से। ज़ाहिर है कि हम स्टार्ट कर रहे हैं फिज़िक्स को, तो हमने ये कहा था कि फ़िज़िक्स साइंस से ड्राइव की गई एक ब्रांच है। लेकिन फिज़िक्स का मतलब क्या होता है, तो याद करें मैंने आपको बताया था कि फ़िज़िक्स यूनानी यानी ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है जिसका मतलब होता है नेचर, फितरत। जब हम कुदरती मज़ाहिर को, जब हम नेचुरल फेनोमेनास या नेचुरल थ्योरीज़ या नेचुरल लॉज को मुख्तलिफ ऑब्जर्वेशन, मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट, मुख्तलिफ सिस्टमेटिक वे में जब हम हासिल कर रहे होते हैं उसके मुतालिक नॉलेज को, तो ऐसी नॉलेज को कहा जाता है फ़िज़िक्स। और फिज़िक्स के मुतालिक हमने ये जाना था कि बुनियादी तौर पर दो चीज़ों पर डिपेंड कर रही होती है। नंबर वन क्या था, मैटर, और नंबर सेकंड क्या था, एनर्जी। फिर याद कीजिए, हमने चंद बात की थी मैटर के हवाले से और फिर कुछ बातें हमने की थी एनर्जी के हवाले से। मैटर से क्या मुराद होती है, हर वो चीज़ जो स्पेस ऑक्यूपाई करे, हर वो चीज़ जिसका कोई ना कोई वेट या कोई ना कोई मास हो, उसको आपने क्या कहा था, मैटर कहा था। फिर हमने मुख्तलिफ एग्जाम्पल्स की बुनियाद पर मैटर को डेली लाइफ से समझने की कोशिश की थी। हमने ये कहा था कि बुनियादी तौर पर मैटर की चार स्टेट्स होती हैं। पहली स्टेट हमने डिस्कस की थी सॉलिड के हवाले से, दूसरी स्टेट हमने डिस्कस की थी लिक्विड के हवाले से, फिर गैस, और फिर फोर्थ स्टेट को हमने कहा था प्लाज्मा, जिसके बारे में मैंने आपको ये बताया था कि ज़मीन पर इतनी कॉमन स्टेट नहीं है, अगरचे ये भी तकरीबन हर जगह पर ही मौजूद है, लेकिन इसका ज़्यादातर ताल्लुक यूनिवर्स में दीगर जो बॉडीज़ हैं जैसे स्टार्स वगैरह हो गए या लाइटिंग इफेक्ट्स हो गए, तो वहाँ पर हम आम तौर पर इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं। इसके अलावा आपकी नॉलेज के लिए एक और फिफ्थ स्टेट बताई थी जिसको हमने कहा था बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। ठीक है ना, जब हम किसी भी मटेरियल को कूल डाउन कर रहे होते हैं एब्सोल्यूट टेम्परेचर पर, तो जो स्टेट बनती है उसको हमने कहा था बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। दो साइंटिस्ट के नाम पर यह स्टेट रखी गई थी। आज हम मज़ीद कंटिन्यू करेंगे, एनर्जी को थोड़ा हम रिकॉल कर लेते हैं। एनर्जी के हवाले से मैंने आपको ये बताया था कैपेसिटी ऑफ डूइंग एनी वर्क। जब आप कोई भी काम कर रहे होते हैं तो आपके काम करने की जो भी सलाहियत होती है उसको आप क्या कह देते हैं, एनर्जी। किसी भी टास्क को परफॉर्म करने के लिए, किसी भी छोटे या बड़े काम को करने के लिए जो भी क्वांटिटेटिव प्रॉपर्टी आप ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं उसको आप क्या कह देते हैं, एनर्जी। और उसको मैंने आपको बताया था, चाय बनने की एग्जांपल हमने डिस्कस की थी, तो वहाँ पर हीट एनर्जी कॉन्सेप्ट से इसके कॉन्सेप्ट को क्लियर किया था। और साथ में ये भी बताया था कि एनर्जी की कई टाइप्स हैं जिसको हम चैप्टर नंबर 7 में इंशाअल्लाह इन डिटेल डिस्कस करेंगे। आज हम लेक्चर नंबर 2 स्टार्ट कर रहे हैं और आज हम एनर्जी के आगे से बात शुरू करेंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इस्लाम एंड साइंस। इस्लाम एंड साइंस यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिस्टमैटिक अप्रोच के साथ इल्म हासिल करने के हवाले से हमेशा ज़ोर दिया है। सुनी सुनाई बातें जो आप तक पहुंच रही होती हैं, बग़ैर तहकीक शुदा बातें जो आप तक पहुंच रही होती हैं, उस पर वैसे ही आपको मानने से मना फरमाया गया है। और इस हवाले से सूरतुल हुजरात की आयत भी मौजूद है।
تو ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو علم ہم تک پہنچ رہا ہے اس کی اوتھینٹیفیکیشن کیا ہے. دو طرح کے علوم ہیں جو اوتھینٹک علوم مانے جاتے ہیں. ایک تو علم الوحی جو اللہ رب العزت وحی کے صورت میں نازل کرتے ہیں، اب فرشتوں کے ذریعے انبیاء کرام پر نازل کرتے رہے، وہ بالکل اوتھینٹک ہوتا ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شبہ، کسی شک کی گنجائش نہیں ہوتی. اور دوسری جو اپروچ بتائی ہے اللہ رب العزت نے اوتھینٹک وے میں نالج حاصل کرنے کی، وہ کیا ہے؟ سسٹمیٹک اپروچ، آرگینائزڈ وے آف سیکنگ اینی تھنگ. ٹھیک ہے نا؟ چاہے وہ قدرتی مناظر ہوں، چاہے وہ قدرتی مظاہر ہوں، یا آپ کے پاس آنے والے کسی بھی طرح کی کوئی بات ہو، اگر آپ آرگینائزڈ وے میں اس کو حاصل کرتے ہیں، آبزرویشن، مختلف تجربات یعنی ایکسپیریمنٹ، کچھ قوانین، رولز، لاز یعنی کہ نظام یا اصول یا قواعد و ضوابط کی بنیاد پر، تو ایسے دو علوم کو اللہ رب العزت نے اوتھینٹک کہا ہے. ایک کو میں نے کیا کہا ہے؟ علم الوحی. اور دوسرا کیا ہے؟ آرگینائزڈ یا سسٹمیٹک اپروچ کے ساتھ حاصل کیا جانے والا علم. اور آپ جانتے ہیں کہ آرگینائزڈ یا سسٹمیٹک اپروچ کے ساتھ حاصل کیا جانے والا علم بیسیکلی کیا کہلاتا ہے؟ سائنس کہلاتا ہے. تو ہم یہ دیکھیں گے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں کس طرح سے ہمیں غور و فکر کی دعوت دی ہے. اور آپ کی نالج کے لیے بتاتا چلوں کہ تقریباً 1000 سے زیادہ، کم و بیش 1000 سے زیادہ آیات ایسی ہیں جو قدرتی مظاہر کے حوالے سے، یعنی سسٹمیٹک آرگینائزڈ وے میں جو چیز آپ کو نیچرل فینومینا کے حوالے سے پتہ چلتی ہے، اس پہ غور و فکر کی اللہ رب العزت نے دعوت دی ہے. قرآن کریم میں جو 6666 آیات کریمہ ہیں، ان میں سے کم و بیش 1000 آیات ایسی ہیں جو قدرتی مظاہر، نیچرل فینومیناز جس کو ہم کہتے ہیں، اس پہ غور و فکر کرنے کے حوالے سے، اس پر بحث کرنے کے حوالے سے، اور اس پہ عمل پیرا ہونے کے حوالے سے اللہ رب العزت نے آپ کو تعلیمات عطا فرمائی ہیں. تو ہم دیکھیں گے اس آرٹیکل میں کہ اسلام اور سائنس کا کس طرح کا انٹریکشن ہے. عام طور پر سائنس کو اسلام سے متضاد رکھا جاتا ہے، جبکہ میں نے آپ کو بتایا کہ ہرگز ایسی بات نہیں ہے. اللہ رب العزت نے دو ہی علوم کو اوتھینٹک کہا ہے، ایک علم الوحی اور دوسرا کوئی بھی ایسا علم جو قدرتی مظاہر یا مناظر کے حوالے سے ہو، جس کے اندر سسٹمیٹک اپروچ ہو، مختلف اصول و ضوابط ہوں، قواعد ہوں، قوانین ہوں، ایکسپیریمنٹ ہو، آپ اس کو پرکھتے ہیں اور پھر اس کے اوپر ایمان لے کر آتے ہیں یا اس پہ یقین کرتے ہیں. تو ایسے علم کو آپ کیا کہتے ہیں؟ سائنس. تو دیکھتے ہیں کہ قرآن کی جو آیت مبارکہ ہیں وہ کس حوالے سے اس طرف ہماری توجہ دلاتی ہیں، اس کو اب ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہاں دیکھیے، سائنٹیفک ریسرچ یعنی جو سائنسی تحقیق ہوتی ہے، سائنٹیفک ریسرچ میں ایسا نہیں ہوتا کہ ہم کوئی بھی چیز کہیں سے پڑھ لیں اور اس کو منون تسلیم کر لیں، یا کوئی بات اگر ہم تک پہنچ رہی ہے کسی بھی سورس سے، کہیں سے بھی گھومتی گھامتی کوئی بات اگر ہم تک آئے تو ہم اس کو منون تسلیم کر لیں یا اس کی حقیقت کو صحیح مان لیں. ایسا ضروری نہیں ہے. ہاں، مگر جو چیز قرآنی علوم کے لحاظ سے ہوگی، آپ اس کو کیا کریں گے؟ آپ اس کو لازمی طور پر صحیح تسلیم کریں گے، کیونکہ قرآن ایک الہامی کتاب ہے جس کے اندر علم الوحی اور پھر قدرتی مظاہر کو خود اللہ رب العزت نے ایکسپلین کیا ہے. تو ہر وہ بات جو ہمیں کسی بھی جگہ سے ملے، چاہے وہ کسی کتابی صورت میں پہنچ رہی ہو، جیسے کہ یہاں آپ کو اس ڈائیگرام میں نظر آ رہا ہے، سلائڈ پہ نظر آ رہا ہے، یا کسی شخص کے ذریعے سے پہنچ رہی ہو، ضروری نہیں کہ وہ اوتھینٹک ہے. لیکن قرآن کے حوالے سے اگر ہم مختلف مظاہر کو دیکھتے ہیں یا علم الوحی کی ہم بات کرتے ہیں، تو لازمی طور پر اس پہ ہمارا ایمان ہے کہ وہ اوتھینٹک ہی ہے. تو اسی حوالے سے ہمیں دیکھ رہا ہے کہ آگے کی سلائڈ میں سائنٹیفک ریسرچ کو قرآن کریم کس انداز میں ہماری توجہ دلا رہا ہے. تو اس کو ہم دیکھتے ہیں چلتے کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ وہاں پر کیا کہا گیا ہے. یہاں دیکھیں سورۃ آل عمران، سورۃ آل عمران میں اللہ رب العزت نے جو بیان کی ہے حقیقت وہ کیا ہے. یہاں آپ کو قرآن کی آیت نظر آ رہی ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب.
یہ سورت آل عمران کی آیت مبارکہ 190 ہے. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. اب اس میں اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں، اس کو ہم ترجمے کی صورت میں دیکھتے ہیں. تو دیکھیں یہاں پر آپ کو ترجمہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے. یہاں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے ہیر پھیر میں یعنی کہ تبدیل ہونے میں یقیناً عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں یہاں آپ کو پتہ چلا کہ ایک آسمان نہیں ہے بلکہ ایک سے زیادہ آسمان ہے، کیونکہ جب بات ہوئی آسمان کی تو وہاں پر پلورل فارم استعمال ہوئی آسمانوں. آپ غور کریں یہاں پر کیا نظر آ رہا ہے لکھا ہوا آسمانوں، ٹھیک ہے نا، یہ دیکھیے آسمانوں ایک سے زیادہ. لیکن جب زمین کی بات ہوئی تو وہاں پر سنگولر فارم ہی نظر آ رہی ہے زمین. تو یہ ہمیں کیسے پتہ چلا کہ ایک سے زیادہ آسمان جبکہ زمین ایک ہی درجے کے لحاظ سے بیان کی گئی ہے؟ قرآن کی جو سورت آل عمران کی آیت مبارکہ 190 ہے تو وہاں دیکھیں پہلے دو الفاظ آسمانوں اور زمین یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ ایک سے زیادہ آسمان اور زمین کی جو حقیقت ہے وہ ایک ہی ہے، یعنی سنگولر فارم میں. تو اس حوالے سے اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے ہیر پھیر میں یعنی رات کے دن میں تبدیل ہونے کی صورت میں اور جب دن رات کی صورت اختیار کر لیتا ہے، جب رات دن سے بدل جاتی ہے اور جب دن رات سے بدل جاتا ہے، تو اس میں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ہماری جو زمین ہے وہ سورج کے گرد گھوم رہی ہے اور زمین کی جو حرکت ہے یہ دو طرح کی ہے. ایک تو زمین سورج کے گرد گھوم رہی ہے جس کو ہم کہتے ہیں آربیٹل موشن، جیسے کہ الیکٹران ایٹم کے نیوکلیس کے گرد گھوم رہا ہے، آربیٹل موشن. اور زمین اپنے آربٹ میں گھومنے کے ساتھ ساتھ اپنے ایکسس پر اسپن بھی کر رہی ہے. تو آپ جانتے ہیں کہ جب زمین سورج کے گرد آربیٹل موشن کر رہی ہوتی ہے یعنی آربیٹل پاتھ پہ موو کر رہی ہوتی ہے جو کہ ایلپٹیکل نیچر کا ہے، تو چار طرح کے سیزنل ایفیکٹ وجود میں آتے ہیں: سردی، گرمی، خزاں اور بہار. ان چار طرح کے موسمی تغیرات کا جو اثر ہوتا ہے وہ زمین کی سورج کے گرد آربیٹل موشن کی وجہ سے. لیکن زمین اپنے ہی ایکسس پر اسپن بھی کر رہی ہے. اب جب زمین اپنے ایکسس پر اسپن کر رہی ہوتی ہے تو چار طرح کے اوقات وجود میں آتے ہیں. جو ہمارا پورے دن کا 24 آورز کا پیریڈ ہے وہ بدل رہا ہوتا ہے. صبح دوپہر میں بدل رہی ہوتی ہے، دوپہر شام میں بدل رہی ہوتی ہے، شام رات میں، اور پھر رات کے مختلف پہریں اور پھر اسی طرح صبح. تو یہاں پر اللہ رب العزت نے اسی طرف توجہ دلائی یعنی آربیٹل موشن اور اسپین موشن کہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے ہیر پھیر میں یعنی تبدیل ہونے میں، رات کے دن سے بدل جانے میں اور دن کے رات سے بدل جانے میں یقیناً عقل مندوں کے لیے نشانیاں. اور آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی چیز سرکولر پاتھ پہ موو کر رہی ہوتی ہے اور جب کوئی چیز اسپین موشن کر رہی ہوتی ہے، اپنی جگہ پر رہتے ہوئے اپنی ایکسس پر گھوم رہی ہوتی ہے، تو وہاں پر سینٹریپیٹل فورس ہی پیدا ہوتی ہے دونوں صورتوں میں، آربیٹل موشن میں بھی اسپین موشن میں بھی. سینٹریپیٹل فورس کی وجہ سے سینٹریپیٹل ایکسیلریشن بھی ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ زمین کا جو سینٹریپیٹل ایکسیلریشن ہے اس کو ہم کیا کہہ دیتے ہیں؟ اس صورت میں گریوٹی بھی کہہ دیتے ہیں، گریویٹیشنل ایکسیلریشن، جس کی ویلیو آپ پڑھ کر آئے ہیں چھوٹی کلاس میں 10 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر، 9.8 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر، جس کو آپ راؤنڈ آف کر کے اپروکسیمیٹ کرتے ہیں اور 10 میٹر پر سیکنڈ اسکوائر تک لے لیتے ہیں. تو یہ زمین کی اسی طرح کی موشن کی صورت میں ہے، ٹھیک ہے نا. تو بہت سارے جو قدرتی مظاہر ہیں اس کا تعلق زمین کی سورج کے گرد حرکت کی وجہ سے ہے اور رات اور دن کے ہیر پھیر کی صورت میں. اس حوالے سے چیپٹر نمبر 6 جس کا نام گریویٹیشن ہے وہاں ہم مزید تفصیل سے ڈسکشن کریں گے. اب اس کا انگلش ٹرانسلیشن دیکھ لیتے ہیں جو سورت آل عمران کی آیت نمبر 190 ہے، اس کا انگلش ٹرانسلیشن دیکھیے. تو یہاں دیکھیں آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے ویریلی، اس کا مطلب ہو گیا یقیناً. عربی میں آپ نے پڑھا انا، دیکھیں پہلی لائن عربی میں انا یقیناً، تو ویریلی یقیناً ان دا کریشن آف دا ہیونس اینڈ دا ارتھ. دیکھیں ہیون کی بات ہوئی تو پلورل فارم، ارتھ کی بات ہوئی تو سنگولر فارم.
پتہ چلا کہ ایک سے زیادہ آسمان ہے لیکن زمین ایک ہی ہے. اینڈ ان دا آلٹرنیشن آف نائٹ اینڈ ڈے, دن اور رات کی آلٹرنیشن میں, تبدیل ہونے میں, دیر آر انڈیڈ سائنس فار مین آف انڈرسٹینڈنگ, عقل مند لوگوں کے لیے, وہ لوگ جو غور و فکر کرتے ہیں, وہ لوگ جو فہم رکھتے ہیں, وہ لوگ جو تدبر کرتے ہیں, سوچتے ہیں, ان کے لیے نشانیاں ہیں. تو سورت آل عمران 190 یہ جو آیت ہے بہت زیادہ حیرت انگیز آیت ہے, جو قدرتی مظاہر کے حوالے سے اور زمین میں تقریباً یہاں پر اللہ رب العزت نے آسمان اور زمین اور رات اور دن ان چار الفاظ ہیں, تمام کے تمام قدرتی مظاہر اس کو سمیٹ دیا ہے. اس ایک آیت میں تمام کے تمام قدرتی مظاہر کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے. تو آپ غور و فکر کریں, مختلف قرآن کی آیات میں آپ کو مزید سائنس اور خاص طور پر فزکس پڑھنے میں دلچسپی پیدا ہوتی آئے گی. آپ دیکھیں گے کہ کہیں پر بھی سائنس اور خاص طور پر فزکس قرآن یا اسلام سے کانٹرڈکشن نہیں کرتی. یعنی جو قرآنی احکامات ہیں وہ فزکس کے لحاظ سے آپ کو بالکل, جو فزکس کے لاز ہیں اور قرآنی احکامات ہیں, غور و فکر کی دعوت ہے, وہ آپ کو بالکل یکسوئی کے ساتھ نظر آ رہے ہوتے. آگے چلتے ہیں تو آگے اس کے بعد والی آیت یعنی کہ آیت نمبر 191 میں اللہ رب العزت نے کیا فرمایا ہے, یہاں دیکھتے ہیں. اس کو لکھا ہوا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. یہاں دیکھیں تو اللہ رب العزت نے جو ترجمہ فرمایا ہے اس ترجمے کے لحاظ سے دیکھیں, جو ترجمہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس آیت کے اثرات کس طرح کے ہیں. یہاں دیکھیں لکھا ہوا ہے جو اللہ کا ذکر کھڑے اور بیٹھے اور اپنی کروٹوں پر لیٹے ہوئے کرتے ہیں اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار, آپ نے یہ بے فائدہ نہیں بنایا, آپ پاک ہیں, بس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیں. اوپر والی آیت میں کیا فرمایا کہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور رات دن کے ہیر پھیر میں یقیناً عقل مندوں کی نشانیاں ہیں. اب عقل مند کون ہوتے ہیں, اس حوالے سے اللہ رب العزت نے 191 میں تفصیل بیان فرما دی عقل مند لوگوں کی. لکھا ہوا ہے کہ جو اللہ کا ذکر کھڑے اور بیٹھے, یعنی عقل مند لوگ وہ ہیں جو چاہے کھڑے ہوئے ہوں یا بیٹھے ہوئے ہوں یا لیٹے ہوئے ہوں, جس حال میں بھی ہوں ہمیشہ غور و فکر کرتے رہتے ہیں. اللہ کا ذکر کرنے کا مطلب کیا ہے, اللہ کی نعمتوں کا, اللہ کی رحمتوں کا, اللہ کی برکتوں پر غور و فکر کرتے رہتے ہیں. اللہ نے جو چیز تخلیق کی ہے اس تخلیق پر غور کرتے رہتے ہیں, چاہے وہ ایٹم کے چھوٹے سے چھوٹا ذرہ ہو یا مختلف ایسٹرونومیکل باڈیز جو بہت زیادہ ہیوج سائز کے ہیں, اس حوالے سے ہر چیز پر غور و فکر کرتے رہتے ہیں, چاہے وہ کھڑی ہوئی حالت میں ہوں, بیٹھے ہوئے ہوں یا لیٹے ہوئے ہوں. عقل مند لوگوں کو اللہ رب العزت نے ڈسکرائب کیا آیت نمبر 191 میں. اور پھر آگے فرمایا اور آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے رہتے ہیں. اوپر والی آیت میں بھی آسمانوں اور زمین کی پیدائش کا ذکر تھا, 191 میں بھی آسمان اور زمین کی پیدائش پہ غور و فکر کرنے کے حوالے سے اللہ رب العزت نے فرما دیا. اور پھر ان لوگوں کی نشانی کیا ہے, پہچان کیا ہے. لکھا ہوا ہے اور کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار, آپ نے یہ بے فائدہ نہیں بنایا. اللہ رب العزت نے کائنات میں چھوٹی سی چھوٹی چیز ہو یا بڑی سی بڑی چیز ہو کوئی بے مقصد پیدا نہیں کی. جو کیڑے مکوڑے بھی ہمارے آس پاس موجود ہیں, چاہے وہ مائکرو آرگینزمز ہوں, چاہے زمین پر چلنے والے کیڑے ہوں, ہوا میں اڑنے والے کیڑے مکوڑے ہوں, مچھر مکھیاں ہوں, یہ بھی اللہ نے بے مقصد بے فائدہ پیدا نہیں کیا. تو یہاں پر عقل مند لوگوں کی پہچان بتائی جا رہی ہے کہ وہ کھڑے ہوئے, بیٹھے ہوئے یا لیٹی ہوئی حالت میں اللہ کی تخلیق پر غور و فکر کرتے رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار,
آپ نے یہ فائدہ نہیں بنایا، آپ پاک ہیں، بس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیں۔ جو نقص ہمیں نظر آتا ہے مختلف چیزوں میں، وہ نقص اللہ رب العزت آپ کی تخلیق میں نہیں ہے، آپ پاک ہیں، آپ ہر طرح کے عیب سے، آپ ہر طرح کے نقص سے پاک ہیں۔ ہاں، ہماری سوچ میں، ہمارے فہم میں کوئی نقص آ سکتا ہے، ہم کسی بھی قدرتی مظہر کو یا کسی بھی لا کو دیکھ کر کسی بھی غلط نتیجے پر ہم پہنچ سکتے ہیں، تو ہمارا اپنا نقص ہو سکتا ہے، لیکن اللہ رب العزت کی ذات ہر عیب سے، ہر نقص سے پاک ہے۔ آگے چلیں تو اسی آیت کا انگلش ٹرانسلیشن دیکھتے ہیں، تو یہاں لکھا ہوا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، دوز who remember Allah always and in prayers, standing, sitting and lying down on their sides, and think deeply about the creation of the heavens and the earth. یہاں پر بھی دیکھیے heavens یعنی more than one plural form آئیے، earth singular form آئیے، saying our Lord, you have not created all this, you have not created all this. آپ نے یہ چیزیں پیدا نہیں کی without purpose، بے مقصد پیدا نہیں کی ہے۔ یقیناً اس میں ہمیں غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے۔ Glory to you, exalted be you above all that they associate with you as partners. Give us salvation from the torment of the fire. Those who remember Allah always and in prayers, standing, sitting and lying down on their sides, and think deeply about the creation of the heavens and the earth, saying, our Lord, you have not created all this without purpose. Glory to you, exalted be you above all that they associate with you as partners. یعنی وہ لوگ جو کائنات کی تخلیق میں، چاہے وہ چھوٹی سی چیز ہو چاہے وہ بڑی سی بڑی چیز ہو، جتنے بھی باڈیز، جتنے بھی چیزیں کائنات میں موجود ہیں، ان کی تخلیق میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک بناتے ہیں، تو اللہ آپ پاک ہیں، یہ نقص ہے جو ہمارے اندر ہے، آپ کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، آپ وحدہ لا شریک ہے۔ سورۃ الاخلاص یاد کیجیے، اس میں بھی اللہ رب العزت نے اسی طرح توجہ دلائی ہے۔ Give us salvation from the torment of the fire. کیا مطلب ہوا کہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یعنی عقل مند لوگ وہ ہیں جو اللہ رب العزت کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں، چاہے کھڑے ہوئے ہوں، چاہے بیٹھے ہوئے ہوں، چاہے لیٹے ہوئے ہوں، ہر حال میں اللہ کی نعمتوں، اللہ کی رحمتوں، اللہ کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں، شکر ادا کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ سب کچھ بے مقصد نہیں ہے، اور چونکہ بے مقصد نہیں ہے تو پھر اپنے مقصد حیات کو سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے بطور انسان اگر مجھے دنیا میں بھیجا ہے تو کس لیے بھیجا ہے؟ ڈیفینیٹلی ہمیں ریسرچ، تحقیق کرنے کے لیے بھیجا ہے، غور و فکر کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ اور پھر ان لوگوں کی نشانیاں کیا ہیں جو غور و فکر کرتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ بے فائدہ نہیں بنایا، آپ پاک ہیں، بس ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیجئے۔ اگر ہم گمراہی کی طرف چلے جائیں تو یہ ہمارا اپنا فالٹ ہے، آپ کی تخلیق میں، آپ کے قوانین میں، آپ کے قدرتی مظاہر میں کوئی فالٹ نہیں ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لیجئے۔ آگے مزید دیکھتے ہیں کہ قرآن کی اور کون سی آیت ہے جس میں ہمیں توجہ دلائی گئی ہے سائنس پر غور و فکر کے حوالے سے۔ تو سورۃ النوح، اس میں ہمیں مزید کیا بتایا گیا ہے؟ یہاں دیکھیے لکھا ہوا ہے، آپ کو نظر آ رہی ہے آیت، اور یہ آیت نمبر 15 ہے۔ الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا۔ الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کس طرح تمہارے رب نے 7 آسمان بنائے طبقوں میں؟ پچھلی جو آیت تھی سورت آل عمران کی آیت نمبر 190، اس پہ ہمیں کیا بات سمجھ آئی کہ آسمان ایک نہیں ہے، پلورل کا ورڈ استعمال کیا گیا ہے، مینس مور دین ون ہے۔ اور سورۃ النوح کی آیت نمبر 15 میں کیا پتہ چلا کہ اگر مور دین ون ہے تو ان کی تعداد کیا ہے؟ وہ تعداد یہاں پر کتنی بتائی جا رہی ہے؟ 7 آسمان۔ یہاں دیکھیں واضح طور پر لکھا ہوا ہے، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ کس طرح تمہارے رب نے 7 آسمان بنائے طبقوں میں؟ یعنی جو آسمان کی لیئرز ہیں وہ کتنی ہیں؟ 7۔ سورۃ آل عمران میں مور دین ون ہیون کے حوالے سے بھی پتہ چلا
प्लूरल फॉर्म थी, और फिर सूरत नूह में तादाद पता चल गई कि अगर एक से ज्यादा हैं तो उनकी हकीकत क्या है, तादाद क्या है, तो 7 आसमान। पता चला कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 7 आसमान बनाए और एक के ऊपर एक, यूं तह के ऊपर तह, इस तरह से बनाए हैं। इसको इंग्लिश में हम ट्रांसलेट करते हैं तो यहां देखें, आप वाज़ेह तौर पर देख सकते हैं, डू यू नॉट सी दैट अल्लाह हैज मेड 7 हेवंस, यहां तादाद आ गई, वन अपॉन अनदर, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, इस तरह टोटल कितने आसमान है, 7, और सातों आसमान के मुख्तलिफ नाम हैं और फिर इनके मुख्तलिफ दर्जात और फिर से मुख्तलिफ एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज, जहां तक अब तक जो साइंटिफिक रिसर्च है उसके लिहाज से हम इंशाल्लाह आगे जब बाकायदा तौर पर चैप्टर्स में आएंगे तो चैप्टर वाइज भी इस चीज को डिस्कस करते रहेंगे। आगे चलते हैं तो देखिए आयत नंबर 16 में, सूरतुन नूह की आयत नंबर 16 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या फरमाया है, याद देखिए लिखा हुआ है, वजअल कमरा फीहिन्ना नूरन वजअल शम्सा सिराजा, वजअल कमरा फीहिन्ना नूरन वजअल शम्सा सिराजा, और उनमें चांद को नूर और सूरज को चिराग बनाया। ठीक है ना, आसमान पर जो बड़े बड़े एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज हैं, बहुत बड़े बड़े एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज हैं, सूरज से भी ज्यादा बड़े बड़े एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज हैं। हमारी जो अर्थ है इसके करीब तरीन जो सबसे बड़ा सितारा है वो सूरज तस्वर किया जाता है, तो सूरज के हवाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताया है। और रात के वक्त आप जानते हैं जो हमारे मुख्तलिफ जो रात का दौरानिया होता है, फिर सुबह यानी कि जो इस्लामिक मंथ है, मगरिब के बाद से एक नया दिन शुरू आता है, फिर सुबह आती है, ये पूरे का पूरा जो पीरियड है इसका ताल्लुक किससे है, चांद की मुख्तलिफ मंजिलों से है। चांद के बारीक हो जाना, 14वीं का चांद, चांद का बढ़ते रहना, चांद का घटते रहना, मुख्तलिफ जो मनाजिर हैं, मुख्तलिफ जो मराहिल चांद के, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 2 चीजों पर गौर करने की दावत दी इस आयत के अंदर, एक चांद और एक सूरज। और सूरज के बारे में क्या बताया गया कि सूरज जो है चिराग है। अब चिराग क्या होता है, चिराग का मतलब होता है एक ऐसा ऑब्जेक्ट जिसकी अपनी रोशनी हो। तो चिराग, सूरज को क्या कहा गया, चिराग, यानी सूरज एक ऐसा एस्ट्रोनॉमिकल बॉडी है जिसकी अपनी एक लाइट है, यानी जो एक सोर्स के तौर पर असरअंदाज हो रहा है, लाइट सोर्स, एनर्जी जो ऑप्टिकल एनर्जी है उसका सोर्स अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताया है सूरज को सूरतुन नूह की आयत नंबर 16 में। और चांद की जब बात की तो चांद को क्या कहा गया, नूर। अब नूर क्या होता है, नूर यहां पर जो कहा गया है वो इसलिए कहा गया है कि चांद की अपनी रोशनी नहीं है। चांद क्या करता है, जब सूरज की रोशनी उसके ऊपर जाकर टकराती है तो उसको रिफ्लेक्ट कर देता है। तो जैसे ही सूरज की रोशनी चांद पर जाकर टकराती है, चांद क्या करता है, उसको रिफ्लेक्ट कर देता है। तो इसीलिए चांद को क्या कहा गया, नूर। नूर का मतलब वो ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट जो कहीं से लाइट एनर्जी को रिसीव करे और फिर उसको रिफ्लेक्ट कर रहा हो। सूरज को क्या कहा गया, चिराग यानी सोर्स, जबकि चांद को क्या कहा गया, नूर, यानी ऐसा ऑप्टिकल ऑब्जेक्ट जो कि लाइट रेस को रिसीव कर रहा है, सूरज से रिसीव कर रहा है, और फिर जब सूरज से लाइट रेस आकर चांद की सरफेस पर टकराती हैं तो चांद उसको रिफ्लेक्ट कर देता है जमीन की तरफ। तो चांद को क्या कहा गया, नूर। तो इस आयत करीमा से हमें पता चला कि 2 एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज में से जो चांद और सूरज की सूरत में उनकी अहमियत क्या है। दिन और रात का आने जाने के हवाले से आप याद कीजिए, सूरत आल इमरान 190 और फिर 191 में हम पढ़कर आए हैं पिछली स्लाइड में। रात और दिन का हेर फेर का ताल्लुक किससे, चांद और सूरज से ही है। चांद मुख्तलिफ मनाजिल तय कर रहा है, सूरज भी मशरिक से निकलता है, मगरिब में जाके गुरूब हो जाता है, फिर अगले दिन दोबारा मशरिक से तुलू होता है। तो ये जो हेर फेर है, ये जो पूरा का पूरा सिस्टम चल रहा है ऑर्गेनाइज्ड वे में, ये बेसिकली क्या है, साइंस। और कुरान की ये जो आयतें मुबारका हैं दिन और रात के हेर फेर के हवाले से बहुत हैरत अंगेज तौर पर हमें तवज्जो दिला रही है। इसी का इंग्लिश ट्रांसलेशन देखते हैं आप, तो यहां पर लिखा हुआ है, एंड ही इल्यूमिनेटेड देयर इन द मून एंड हैज मेड द सन एज अ लैम्प। एंड ही का मतलब अल्लाह रब्बुल इज्जत की साथ, एंड ही अल्लाह रब्बुल इज्जत को शो कर रहा है। एंड ही इल्यूमिनेटेड,
therein the moon and has made the sun as a lamp. सन की बात हुई तो क्या चीज आई? लैम्प. लेकिन जब मून की बात हुई तो क्या है? इल्यूमिनेटेड. इल्यूमिनेटेड यानी ऐसी चीज जो किसी वजह से चमके, जब लाइट उसके ऊपर आकर टकराए तो वो चमके. लेकिन जब सन की बात हुई तो लैम्प. लैम्प का मतलब सोर्स, लाइट देने वाला बताया इस आयत मुबारक में. मजीद आगे चलते हैं और देखते हैं कि आगे जो आप सूरत हैं उसमें जो आयत मुबारक है वो कौन सी आयत मुबारक है. सूरत आले इमरान के हवाले से हमने समझा, सूरत नूह के हवाले से हमने समझा, और अब सूरत अल जाथिया. इसमें आप देखें तो इसमें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें तवज्जो दिलाई है. देखते हैं यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमा रहे हैं. अल्लाहुल्लज़ी सख्खरा लकुमुल बहरा लितजरियल फुल्का फीही बिअम्रिही वलितब्तगू मिन फज़लिही वलअल्लकुम तशकुरून. अल्लाहुल्लज़ी सख्खरा लकुमुल बहरा लितजरियल फुल्कु फीही बिअम्रिही वलितब्तगू मिन फज़लिही वलअल्लकुम तशकुरून. तर्जुमा देखते हैं इसमें और जानते हैं कि यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें किस तरफ तवज्जो दिला रहे हैं. तो देखिए लिखा हुआ है अल्लाह ही है जिसने समुंदर को तुम्हारे काबू में कर दिया ताकि उसके हुक्म से उसमें जहाज और कश्तियां चलें, और ताकि तुम बहरी रास्तों से भी उसका फजल यानी रिस्क तलाश कर सको, और इसलिए कि तुम शुक्रगुजार हो जाओ. ठीक है ना. यह देखिए अल्लाह ही है जिसने समंदर को तुम्हारे काबू में कर दिया ताकि उसके हुक्म से उसमें जहाज और कश्तियां चलें. अल्लाह ही है जिसने समुंदर को तुम्हारे काबू में कर दिया. अब समुंदर में बड़े बड़े बहरी जहाज और जो कश्तियां चल रही होती हैं, आप देखें समुंदर में डायरेक्शन उन जहाजों को जो मिल रही होती है सैटेलाइट सिस्टम के जरिए, वो किस तरह से मिल रही होती है. तो ये भी क्या है? साइंस और टेक्नोलॉजी है. और आगे क्या फरमा, मकसद क्या है? ताकि तुम बहरी रास्तों से भी उसका फजल यानी रिस्क तलाश कर सको. एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह, एक सी पोर्ट से दूसरे सी पोर्ट तक ट्रांसपोर्टेशन हो रही है. एक जगह से दूसरी जगह सामान को तरसील ट्रांसपोर्ट क्या आता है? बड़े बड़े बहरी जहाज में बड़ी बड़ी मशीनें बहरी जहाजों के जरिए एक मुल्क एक बंदरगाह से दूसरी बंदरगाह तक पहुंचाई जाती है. तो ये सब जो रास्ते वगैरह बताए हैं ये किससे बताए हैं? ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताए हैं. क्यों? ताकि अल्लाह का फजल यानी रिस्क तलाश किया जा सके. और क्यों? ताकि शुक्रगुजारी हो. बुनियादी मकसद क्या है? जो अक्लमंद लोग होते हैं वो क्या करते हैं कि इन निशानियों पर गौर फिक्र करके अल्लाह का रिस्क तलाश करते हैं ताकि वो अल्लाह के शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाए. तो आप देखें कि जब ये आयत मुबारक नाजिल हुई थी उस वक्त समुद्र में बड़े बड़े बहरी जहाज नहीं चलते थे. आप पिछले 150-200 साल में देखें तो बड़े बड़े बहरी जहाज भी समुद्र पे लंगरअंदाज होते. ये जो बड़े बड़े बहरी जहाज लंगरअंदाज होते हैं सी पोर्ट पर और समुद्र में एक जगह से दूसरी जगह रवां दवा होते हैं, इस हवाले से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 1400 साल पहले इंसान की तवज्जो दिलाई. उस पर रिसर्च हुई तो लोगों ने फिर बड़े बड़े बहरी जहाज बनाए और अल्लाह का फसल और रिस्क तलाश करने के लिए बहरी रास्तों पर सफर शुरू किया. तो आप देखें कि कुरान की जो आयत मुबारक है उस पर गौर फिक्र करके आप ऑर्गेनाइज सिस्टमैटिक वे में नॉलेज हासिल करते हैं. और फिर चूंकि कुरान की आयत मुबारक गलत तो है ही नहीं, हर तरह के नुक्स हर तरह के ऐप से पाक है, लिहाजा इस पर गौर फिक्र करके आप जब तहकीक पर पहुंचते हैं तो वो नॉलेज यकीनन ऑथेंटिक होती है, जो मैंने आज के लेक्चर में शुरू में आपको बताया. अब चलते हैं देखते हैं कि इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या है. Allah is He who has subjected to you the river that the boats may run on it by His command. यानी अल्लाह के हुक्म से होता है ये सब कुछ. And that you may seek His bounty and that you may be grateful. That you may seek His bounty. Bounty यानी कि फजल रिस्क तलाश करें, अल्लाह की रहमतें बरकतें नेमतें हासिल करें. और क्यों? ताकि शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाएं. गुरूर तकब्बुर फखर ना करें बल्कि आजी इनकिसारी और शुक्रगुजारी अपने अंदर पैदा करें.
आगे देखें सूरतुल जासिया की आयत नंबर 12 के बाद अब देखें अगली आयत, इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत किस तरफ तवज्जो दिला रहे हैं। यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वसख्खरा लकुम मा फिस समावाति व मा फिल अर्दी जमीअम मिन इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन लिकौमिन यतफक्करून। सूरतुल जासिया आयत नंबर 13। इसका तर्जुमा पढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको नजर आ रहा है, और उसने तुम्हारे लिए जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है सबको अपनी तरफ से निजाम के तहत मुसख्खर कर दिया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर चीज आसमानों और जमीन में जो कुछ है सबको मुसख्खर कर दिया है। बेशक उसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर व फिक्र करते हैं। जमीन से लेकर आसमानों तक जितनी भी चीजें हैं, चाहे उसका ताल्लुक कल्चर से हो, चाहे उसका ताल्लुक सिविलाइजेशन से हो, चाहे उसका ताल्लुक फिजिक्स से हो, चाहे उसका ताल्लुक केमिस्ट्री से हो, बायोलॉजी से हो, माइक्रोबायोलॉजी से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट्स से हो, टेक्नोलॉजी से हो, जितनी भी चीजें हैं हर चीज को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरे और आपके लिए मुसख्खर कर दिया है ताकि हम गौर व फिक्र करें, सिस्टमैटिक अप्रोच अप्लाई करें, रिसर्च करें और वहां से मुख्तलिफ नताइज हासिल करें, तहकीक करके हम किसी मंतकी नतीजे पर पहुंच सकें। ये उसी सूरत में मुमकिन है जब हम फहम, तदब्बुर और गौर व फिक्र करें। जमीन से लेकर आसमान तक अल्लाह रब्बुल इज्जत की जितनी भी तख्लीकात, जितने भी उलूम हैं, उन उलूम पर गौर व फिक्र करके ही हम अल्लाह के शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो सकते हैं। और अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे कौन हैं? याद कीजिए सूरत आले इमरान की आयत नंबर 190, जो खड़ी हुई हालत में, बैठी हुई हालत में, लेटी हुई हालत में, किसी भी हालत में हो गौर व फिक्र करते हैं और कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत आप पाक हैं, आपने कोई चीज बेमकसद पैदा नहीं की। तो आप देख रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुख्तलिफ आयात मुबारका में हमें किस तरह झंझोड़ा है, गौर व फिक्र की दावत दी है। कोई भी बात आप मिनवन तस्लीम नहीं कर सकते। इसी तरीके से आप इंग्लिश ट्रांसलेशन देखें तो यहाँ लिखा हुआ है एंड ही हैज मेड सबसर्विएंट टू यू आउट ऑफ हिज विल व्हाटएवर इज इन द हेवंस एंड व्हाटएवर इज इन द अर्थ ऑल ऑफ इट अंडर अ सिस्टम। तमाम की तमाम चीजें एक मखसूस निजाम के तहत हैं, और निजाम के बनाने वाला कौन है? अल्लाह रब्बुल इज्जत। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने निजाम बनाए तो किसी को कोई शक शुबा या उसमें नुक्स तो हो ही नहीं सकता। श्योरली देयर आर साइंस इन इट फॉर दोज हु पॉन्डर। इसमें उन लोगों के लिए निशानियां हैं जो गौर व फिक्र करते हैं। ये जितने भी कुदरती मज़ाहिर हैं, ये कुदरती मज़ाहिर हमें मुख्तलिफ लोगों के चैलेंज को आंसर करने की भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें सिखाए हैं। आप याद कीजिए जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को क्या कहकर उसको लाजवाब कर दिया था। जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मेरा रब तो वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है। अगर तुम रब होने का दावा करते हो तो सूरज को जरा मगरिब से तो निकाल कर दिखाओ। अल्लाह ने एक निजाम बनाया हुआ है ना कि सूरज मशरिक से निकलेगा, मगरिब में गुरूब होगा। नमरूद दावा करता था कि मैं रब हूं, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या फरमाया इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जरिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वही की कहो उससे कि मेरा रब तो वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है। एक निजाम बताया, अगर तुम रब हो तो इस निजाम को जरा चेंज कर दो, पलट दो, यानी सूरज को मगरिब से तो निकाल के दिखाओ। तो डेफिनेटली वो जो दावा था उसका गलत था, वहां पर लाजवाब हो गया। तो जितने भी कुदरती मज़ाहिर हैं, हम इन कुदरती मज़ाहिर पर गौर व फिक्र करके अल्लाह की कुर्बत हासिल कर सकते हैं। और इस हवाले से साइंस और ख़ास तौर पर फिजिक्स एक अहम किरदार अदा करती है। तो उम्मीद है कि आज के लेक्चर नंबर 2 में हमने इस्लाम और साइंस के हवाले से जो बात की है वो आपने समझी होगी। इन आयाती मार्कों को बार बार पढ़ें। इसके अलावा सूरतुल मुल्क में, सूरत बनी इसराइल में, सूरत हामीम सजदा में भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने गौर व फिक्र की दावत दी है। ये मैंने चंद सूरतें बताई हैं, इनको पढ़ें, गौर व फिक्र करें, कोई क्वेश्चन हो उसको नोट करें ताकि हम डिस्कस कर सकें। आज हम यहीं तक रखते हैं। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह हम लोग मुख्तलिफ साइंटिस्ट की कंट्रीब्यूशन के हवाले से बात करेंगे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।